हुकूमती फैसले की खिलाफ वर्जी, मजीद कई शहरों में बड़ी तादाद में निजी स्कूल्स खुल गए। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन के सदर काशिफ मिर्जा कहते हैं स्कूल बंद कराए गए तो इस करेंगे। कराची, मैंगोरा, मालाकंड और दीगर इलाकों में निजी स्कूल खोले गए। उधर वजीर तालीम पंजाब मुराद रास कहते हैं जो स्कूल भी खुलेगा वो नवाज शरीफ जमानत पर हैं या मफरूद। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वकील से इस्तफसार, कहा यहां 2 अपीलें ज़ेरे इल्तवा हैं। 8 हफ्ते की जमानत का क्या स्टेटस है? वकील ने कहा अभी जमानत कायम है। हुकूमत पंजाब को दरखास्त दी थी, अदालत ने जुमेरात तक तमाम रिकॉर्ड तलब कर लिया। शहबाज शरीफ और दोनों बेटों के खिलाफ रेफरेंस दायर। नैब ने रेफरेंस में शहबाज, हमजा और सुलेमान समेत 16 अफराद को मुल्जिम नामजद किया। उधर लाहौर की सिविल कोर्ट अराजी केस में मरियम नवाज और शहबाज शरीफ को 20 अगस्त को तलब कर लिया। दरखास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया। शरीफ फैमिली ने उनकी आबाई 4000 एकड़ ज़मीन पर किया। 18वीं तरमीम पर आंच नहीं आने देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं आज फिर इस्लामाबाद को बनाया गया। हुकूमत जरदारी से इतना डरती है, अपोजिशन पर दबाव डालकर कठपुतली की तरह चलाने की कोशिश की जा रही है। सिंध हमारी माँ है, टुकड़े की जो बात करेगा उसके सामने खड़े होंगे। वजीर आला मुराद अली शाह कहते हैं सिंध हुकूमत की इख्तियारात की शेयरिंग नहीं होगी। किसी के दिमाग में फतूर है तो निकाल दे। हुकूमती सतह पर कमेटी बनेगी, इंतजामी और माली इख्तियारात नहीं होंगे। उधर खुर्रम शेर जमान का कहना है लोग कराची में गवर्नर राज का मुतालबा करते हैं। कराची की तरक्की के लिए कड़वा घूंट पिया, कोशिश है आवाम को रिलीफ मिल जाए। नैब ने मुझे गवाह के तौर पर बुलाया। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं तमाम सवालों के जवाब देंगे, नैब को मुतमईन करेंगे, दामन साफ है, फ्रंट फुट पर खेलेंगे। वजीर आज़म इमरान खान का हमेशा उन पर इत्मीनान रहा है। पंजाब हुकूमत ताजरों के साथ खड़ी है, मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करेंगे। सिंध हाई कोर्ट ने शुगर इंक्वायरी कमीशन और इंक्वायरी रिपोर्ट को कलअदम करार दे दिया। नैब, FBR और FIA को अलहदा इंक्वायरी का हुक्म। तहरीरी हुक्मनामे में कहा नैब और FBR गुज़श्ता कमीशन रिपोर्ट से हटकर गैर जानिबदाराना तहकीकात करें। ML1 CPEC का सबसे अहम और कलीदी मंसूबा है। वज़ीर आज़म इमरान खान का इजलास से खिताब, कहा मंसूबे से रेलवे का निज़ाम जदीद और मजबूत होगा, हज़ारों मुलाजमतें पैदा होंगी, सफ़र और माल बर्दारी की बेहतर सहूलियात मुयस्सर आएंगी। इजलास में शेख रशीद, असद उमर, हफीज़ शेख और आसिम बाजवा की शिरकत। वज़ीर आज़म को मंसूबे पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। पहले रोटी की कीमत खुद ही बढ़ाई, फिर सरकारी निर्ख में इजाफे की दुहाई। पेशावर में नान बाई रोटी की कीमत में खुद साख्ता इजाफा करने के बाद सड़कों पर नान बाई 115 ग्राम की रोटी 15 और 150 ग्राम की रोटी 20 रुपए में फरोख्त कर रहे हैं। इंतजामिया की जानिब से 150 ग्राम रोटी की कीमत 15 रुपए मुकर्रर है। पाक वतन में अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह के 778वें उर्स की तकरीबात दूसरे रोज भी जारी। महदूद पैमाने पर ज़ायरीन को शिरकत की इजाज़त। रवां बरस बहिश्ती दरवाज़ा भी सिर्फ 2 रोज़ के लिए अलामती तौर पर खोला जाएगा। उधर सिंध में सूफी बुजुर्ग हजरत लाल शहबाज कलंदर के मज़ार को ज़ायरीन के लिए खोल दिया गया। और साउथहैम्पटन में मौसम से 5वें दिन भी खेल मुतासिर। पाकिस्तान और इंग्लैंड का दूसरा टेस्ट बगैर नतीजा खत्म होना यकीनी। पाकिस्तानी टीम ने पहली इनिंग में 236 रन बनाए। इंग्लैंड पहली इनिंग में 1 विकेट खोकर 7 रन बना पाया। सीरीज का पहला मैच मेजबान इंग्लिश टीम ने जीत रखा है।
ہوگا کیا کہ یہ ایک آپ سمجھیں کہ ایک پروگرس جو ہماری آگے جائے گی، اس کے ساتھ جو آپ کے 1994 کے معاہدے ہیں، 2002 کے معاہدے ہیں اور 2006 کے معاہدے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان پہ نظر ثانی ہو چکی ہے اور معاہدے ہو چکے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی آگے جاتے ہوئے تقریباً 3 ہفتے تک ہم لوگ تفصیلاً جو پاور سیکٹر ریفارمز میں جو ہم لوگ فائنلائزیشن پہ آ رہے ہیں، اور یہ 2 سال ہم لوگ اس پہ محنت کرتے رہے ہیں، وہ بھی آپ کے سامنے اور آپ کے قوم کے سامنے ہم لوگ رکھیں گے. اور اس ریفارم پیکج میں ہمارے گورنمنٹ کے جو پاور پروڈیوسرز ہیں وہ بھی انشاءاللہ اس زمرے میں آئیں گے. ان کے بھی جو ریٹس ہیں اس پہ بھی نظر ثانی کی جا رہی ہے اور وہ بھی ایڈجسٹ ہوں گے انشاءاللہ. آپ کے توسط سے ہمارے جو خواتین و حضرات ہیں اور پوری پبلک ہے، ان کو ہم لوگ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاور سیکٹر کے جو گمبھیر مسائل ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو، عمران خان صاحب کو اور ہمیں ورثے میں ملے. ہم لوگ بار بار کیوں کہتے ہیں یہ ورثے میں ملے؟ کیونکہ یہ سابقہ حکومتیں جو تھیں یہ بالکل غیر سنجیدہ تھیں ان ایشوز پہ، ان مسائل پہ نظر ثانی کرنا اور کام کرنا. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. آپ بلوچستان ٹیوب ویلز کا مسئلہ لے لیں. تقریباً بلوچستان ٹیوب ویلز کا تقریباً 44 ارب روپیہ سالانہ وہاں پہ ریکوری نہیں ہوتی. میں پھر فگر دہراتا ہوں، میں چھوٹی سی ایک مثال دیتا ہوں. 44 ارب روپیہ ان ٹیوب ویلز کی مد میں وہ چلا جاتا ہے، وہ ریکوری نہیں ہوتا. اور اس کے برعکس آپ دیکھیں کہ بلوچستان کا جو اینول ڈیولپمنٹ پروگرام ہے سالانہ، وہ تقریباً 80 ارب روپے کا ہے. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ آپ کا اتنا بڑا حصہ جو ہے، جو کہ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے ہم لوگ استعمال کر سکتے ہیں، وہ ایک ضائع ہو جاتا ہے. اس کے اوپر بھی انشاءاللہ ہم لوگ بلوچستان حکومت اور باقی ساتھیوں کے ساتھ مل کے اس کا بھی لائحہ عمل طے کر رہے ہیں. یہ جو ہم لوگ ریفارمز لانا چاہ رہے ہیں، اس کے ساتھ ہوگا کیا کہ جو سرکولر ڈیٹ ہے، جو گردشی قرضہ ہے، اس کے بہاؤ میں ہم لوگ کمی لائیں گے انہی ریفارمز کے ذریعے. اور یہ پہلے کسی حکومت نے نہیں کیا، انہوں نے کوشش تک نہیں کی. اور یہ بھی میں کہتا چلوں کہ اپوزیشن اس وقت وہ اس لیے چلا رہی ہے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کی دکان کے دروازے بند ہو رہے ہیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہر ایک جگہ پہ الحمدللہ پرفارمنس دکھا رہی ہے. چاہے وہ معاہدے ہوں آئی پی پیز کے ساتھ، اور بھی سیکٹرز لے لیں، انرجی کے سیکٹرز، وہ ہم لوگ وہاں پہ پرفارمنس دکھا رہے ہیں. یہ بات بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ پاور سیکٹر کا ریفارم اور یہاں پہ ہمارا جو صارفین تک بجلی کا جو ہماری جو ترسیلی نظام ہے اس کو بہتر کرنا، کمپیٹیٹو بنانا اگلے سالوں میں لا کے، اس کے ساتھ فائدہ کیا ہوگا کہ ہماری صنعت جو ہے اس کو فائدہ ہو. کیونکہ سب سے بڑا اس وقت ہم لوگ محسوس کرتے ہیں کہ انرجی سیکٹر سابقہ حکومتوں کی غلط پالیسیز کی وجہ سے، سابقہ حکومت کی غلط پالیسیز کی وجہ سے جو پاور سیکٹر اور گیس کا سیکٹر ہے اس کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے کہ ہماری انڈسٹری پھلے پھولے، ہماری زرعی شعبہ جو ہے وہ پھلے پھولے، اور ہمارے چھوٹے کاروباری شعبے سے جو لوگ تعلق رکھتے ہیں وہ بھی آگے جائیں اور اپنا جائز روزگار وہ کما سکیں. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے آئی پی پیز میں جو فورن سپانسرز ہیں انہوں نے بھی اس چیز کو مانا، اور ان کا بھی ہم لوگ شکریہ ادا کرتے ہیں.